बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद इंतहाई अहम सवालात। आज भी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की तकरीर को पाकिस्तान के मीडिया पर मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट किया गया। 10 इंतहाई अहम निकात जिसकी तफसील आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। और पहली मरतबा चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने शहबाज शरीफ की उस ट्वीट का जवाब दिया जिसमें कहा गया कि इमरान खान आर्मी चीफ पर हमला करवाना चाहते हैं। ये इल्ज़ाम लगाया गया जिसका पाकिस्तान के मीडिया पर एक ज़बरदस्त किस्म का रिएक्शन आया दोनों तरफ से। इस जो ट्वीट थी उसको आड़े हाथों लिया गया, जवाब आ गया है पहली मरतबा। इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। और फिर शहबाज हुकूमत में 850 कत्ल किसने कराए, ये इंकिशाफ किसकी तरफ से किया गया। एक वीडियो सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल है। और फिर कोयटा के मकतूल वकील के बेटे को पुलिस ने क्यों 12 घंटे तक हब्से भेजा में रखा। शहजाद अकबर साहब की एंट्री हुई है काफ़ी दिनों के बाद और उन्होंने आते ही कहा कि जनाब हमारे दौर में यानी जनरल बाजवा के कब्जे में नैब था। और उन्होंने क्या कहा ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर इमरान खान के खिलाफ अलकादी ट्रस्ट केस का पोल मुकम्मल तौर पर खुल चुका है। जरदारी को जेल में कौन मेजर मिलने जाया करता था और आसिफ जरदारी ने इससे क्या इंतहाई अहम पैगाम दिया। और फिर काजी फैज ईसा की जायदाद की मालूमात किसने हुकूमत तक जो है वो पहुंचाई। और फिर पीटीआई को आम इंतखाबात में हिस्सा ना लेने की ख्वाहिश, क्या ये ख्वाहिश हकीकत का रूप ले सकेगी। कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात से दूर रखना चाहता है। नवाज शरीफ को रिलीफ किस अदालत से मिलेगा। और फिर अदालत मामला जाने से पहले ही फैसला सुना दिया गया। और पार्लिमानी कमेटी बराए इलेक्शन इस्लाहात का ढोंग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बगैर कैसे बड़े फैसले कर लिए गए, क्या अभी से धांधली की मुकम्मल मनसूबाबंदी शुरू हो चुकी है। इसकी तफसील भी आज की इस नशिस्त में मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले आपको बताएं खान साहब का एक इंतहाई अहम खिताब। वो ये कहते हैं कि जब मैं बरतानिया में केस लड़ रहा था तो वो मीडिया की हेडलाइन था। बरतानिया के एक वकील मेरा केस लड़ रहे थे। वकील कहता था कि अगर आपने मुझसे किसी किस्म का भी झूठ बोला तो 3 साल कैद हो गई। इनका इखलाकी म्यार इतना ज़्यादा था, वो कहते थे कि अदालत में आपने सच बोलना है। मुझे खौफ आ रहा है कि ये मुल्क जा कहाँ रहा है। मेरे लिए आसान है कि कहीं भी जा सकता हूँ, लेकिन लोग क्या करेंगे। मौलाना रोम का हवाला दिया कि जब पूछा कि कौम कैसे मरती है तो उन्होंने कहा कि जब अच्छे और बुरे की तमीज़ ख़त्म हो जाए एक आदमी फैसला करता है कि हुकूमत गिरानी है। बाजवा ने यही किया। और फिर ख्वाजा आसिफ ने भी ये कह दिया कि 1 साल बाद ही जनरल बाजवा ऐसी बातें करते रहे। इस सारी सूरत हाल का जिम्मेदार जनरल बाजवा है। 180 से ज़ायद मुकदमात मुझ पर किए गए, लेकिन इसके बावजूद IMF मुआहदे में हमने साथ दिया। व्यूअर्स, 2 इंतहाई अहम निकात पर रोशनी डाली है खान साहब की तरफ से। और वो ये कहते हैं कि जनरल बाजवा का किरदार पहले दिन से ही मशकूक हो गया। और इसकी जो कहानी हमने आपको 2 रोज़ पहले सुनाई कि जब नवाज शरीफ मुल्क से बाहर जाते हैं तो उसी वक्त जनरल बाजवा अपना घनौना किरदार जो है वो अदा कर रहे थे। और किसी के कहने के ऊपर यानी वो शख्सियत जो थी एक स्टाम्प पेपर पर नवाज शरीफ को बाहर जाने दिया गया वो जनरल बाजवा थे। आज ये सवाल पाकिस्तान की आवाम और अदालती निज़ाम से, और जब जस्टिस काजी फैज ईसा साहब कुर्सी पर बैठेंगे तो ज़रूर वो उस अदलिया के जज को बुलाकर ये सवाल करें कि किस बुनियाद पर आपने एक स्टैम्प पेपर पर नवाज शरीफ को पाकिस्तान से बाहर जाने दिया। आज भी उस जज से ये सवाल किया जा सकता है। फिर व्यूअर्स, आपको ये भी याद रखना चाहिए कि इमरान खान के गिर्द एक घेरा तंग जो है वो 1-1.5 बरस से पहले ये कहानी शुरू नहीं हुई, बल्कि तमाम जो इस वक्त रिवोल्यूशंस हो रही हैं उसमें जनरल बाजवा का नाम जो है वो सर फहरिस्त है। फिर वो खान साहब ये भी कहते हैं क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा 1.5 बरस पहले ही शुरू हो चुका था। और वो लोग जो इस्टेब्लिशमेंट जनरल बाजवा की इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलते थे उनका हाल आज़म सवाती जैसा हुआ। आज़म सवाती का भी जिक्र किया, तशद्दुद कराया गया सिर्फ एक ट्वीट पर। खान साहब ये भी कहते हैं कि शहबाज शरीफ के बेटों के बैंक अकाउंट में 16 अरब आते हैं। इसहाकडार ने इकरार किया कि मैंने पैसा बाहर भेजा। हुदैबिया पेपर मिल्स में उनका असल पैसा बाहर पड़ा हुआ है। जब ज़रूरत पड़ती है तो पाकिस्तान में पैसे को वापस लाया जाता है। आपने अगर एक चीज़ नोट की हो, जब डॉलर ऊपर जाता है ना तो इसके साथ साथ ही
یہ تمام لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں واپس آنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ پیسہ باہر پڑا ہوا ہے اور پاکستان میں اس کی جو پرائس ہے وہ ڈبل ہو چکی ہے، اور اگر اس پیسے کو پاکستان واپس لے کر جائیں گے تو یقیناً ایک فائدہ ہوگا، اور اسی فائدے کے تحت یہ سب کچھ جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ پھر شہباز شریف نے ایف آئی اے میں تبدیلیاں کی، اور یہ بات پہلی دفعہ نہیں بلکہ متعدد دفعہ ہو چکی۔ لوگ سوال یہ پوچھتے ہیں کہ ڈاکٹر رضوان کے ساتھ کیا ہوا، مقصود چپراسی والے کے ساتھ کیا ہوا، اور پھر ایک ایک کر کے ان تمام لوگوں کے کیسز جو ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو گئے۔ ایک انتہائی اہم نقطہ جو خان صاحب کی طرف سے اٹھایا گیا وہ آصف زرداری کے فیک اکاؤنٹس کا کیس تھے، جس میں زرداری کی جنرل باجوہ سے ڈیل ہوتی ہے، اور وہ بھی پاک ہو گیا، صاف ہو گیا، شفاف ہو گیا، اور دوبارہ سے پاکستان کی سیاست میں بھاگنے کے لیے اور لوگوں کو خریدنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ جب خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارا دور آیا تو جنرل باجوہ کے پاس نیب تھی، وہ سارے کیس رک گئے۔ اچھا، یہ بات نہ صرف خان صاحب نے نہیں کی، اس سے پہلے بھی خان صاحب یہ جہاں پر یہ بات کرتے رہے، آج پہلی دفعہ شہزاد اکبر صاحب کی طرف سے بھی یہ بات کہی گئی ہے۔ اسحاق ڈار صاحب بھاگ گئے، حمدہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھاگ گئے، لیکن خان صاحب اب یہ کہتے ہیں کہ میں ان حالات میں پاکستان چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ بہت آسان ہے نا کہ خان صاحب کو آفرز بھی ہیں کہ جناب آپ چلے جائیں اور آپ کے ساتھ کچھ جو برا سلوک نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ان کو ایک پلان جو ہے وہ ترتیب دینا ہے کہ خان صاحب کو الیکشن سے پہلے گرفتار کیا جائے اور سزا سنا دی جائے، اندر ہوں گے، کیمپین نہیں کر سکیں گے، ووٹر کو توڑا جائے گا، باہر الیکشن ڈے پر لوگوں کو باہر نہیں نکال سکیں گے، تو یہ ساری ایکسرسائز بچ جائے گی اگر عمران خان صاحب جو ہے پاکستان سے باہر چلے جائیں۔ لیکن جواب دے دیا کہ وہ باہر نہیں جائیں گے۔ پھر خان صاحب نے یہ بھی بات بہت ہی اہمیت کی حامل ہے کہ نیب کی ریکوریز کی ایک تقریباً 480 ارب کے قریب پیسہ جو ہے وہ ریکور ہوتا ہے، 1100 ارب روپیہ رہتا تھا، اور پھر نیب میں ترامیم کر دی گئی۔ نیب کا چیئرمین اپنی مرضی کا یہ لوگ لگاتے ہیں، اور پھر ان کے ساتھ کیا ہوا، ایک شرم والا تھا، ایک عزت دار تھا، اس نے تو انکار کر دیا، لیکن باقی لوگ آ کر کیا کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ 6 مختلف قسم کے کیسز جو ہیں خان صاحب کے اوپر کیے گئے، اینٹی کرپشن کا حوالہ دیتے ہیں، ایف آئی اے میں خان صاحب کے اوپر کیسز ہیں، تاکہ کسی طرح پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ ختم کر دیا جائے۔ القادر کیس کا خان صاحب نے ذکر بھی کیا کہ ٹیکنالوجی کی تعلیم دینا اس کیس کا بنیادی مقصد تھا، اور یہ بھی امپورٹنٹ نقطہ ہے جو اس سے پہلے کہیں پر خان صاحب کی طرف سے نہیں اٹھایا گیا کہ ملک ریاض صاحب اوبویسلی ایک بلڈر ہیں، ان کے پاس ٹیکنالوجی موجود ہے، تجربہ ہے بلڈنگز بنانے کا، بیچنے کا، خیر وہ لوگوں کو بھی بیچ دیتے ہیں، یہ بھی ان کے پاس بہت وسیع تجربہ ہے۔ کام جلدی کروانا تھا، اسی لیے یہ پروجیکٹ جو ہے وہ ان کے حوالے کر دیا گیا۔ نیشنل کرائم ایجنسی کی ملک ریاض سے ڈیل ہوئی، ہمارے سامنے صرف یہ فیصلہ آیا کہ اگر آپ اس چیز کو کانفیڈینشیل رکھیں گے تو یہ پیسے پاکستان آ جائیں گے، ورنہ ہمیں برطانیہ جانا پڑتا، وہاں کیس کرنا پڑتا، اور پھر معاملات لٹک جاتے۔ ہم چاہتے تھے کہ پاکستان پیسہ آ جائے۔ اچھا، اب اس میں نا 2 چیزیں بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ آپ نے القادر ٹرسٹ کے حوالے سے بہت ساری باتیں سنی ہوں گی، اور میں اس دن عرفان قادر صاحب کو سن رہا تھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ پیسہ سپریم کورٹ پاکستان کے اکاؤنٹ میں آیا، وہاں سے آپ نکال لیں، ریاست کو ملا نہیں ملا، پیسہ کہاں پر گیا، اگر پیسہ موجود ہے کیا اس پیسے کو کسی سیاستدان نے اپنی جیب میں ڈالا، اگر ڈالا تو یقیناً غلط کیا، اس کا نام بھی سامنے آنا چاہیے۔ اگر پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا، اور اگر بہت سارے ثبوت برطانیہ میں نیشنل کرائم ایجنسی کے پاس ہیں، تو پھر یہ کیس آگے نہیں چل سکتا۔ اگر چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ بینک میں پیسے جائیں، یہ بھی انہوں نے کہا، تو پھر سپریم کورٹ کے پاس جائیں، ساری زمین ٹرسٹ کے نام پر ہے، اس میں میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ توشہ خانہ کا قانون یہ کہتا ہے کہ پہلے فارن آفس گفٹ جاتے ہیں۔ اس پر بھی بڑی تفصیل سے بات ہوئی ہے، کیونکہ توشہ خانہ کا بھی ایک محاذ ہے جو خان صاحب کے خلاف جو ہے کھولا گیا، پھر کابینہ کے پاس یہ چیز جاتی ہے، پھر ایف بی آر کے پاس جاتی ہے، یعنی اس کی مالیت، اور پھر ملٹری سیکٹری قیمت لگوانے کے بعد ہمارے پاس آتا ہے۔ اگر کوئی لینا چاہے تو لے لیتا ہے، ورنہ وہ توشہ خانہ میں اسے جمع کروا دیا جاتا ہے۔ اب آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے، جب سے توشہ خانہ کا کیس شروع ہوا، ہم یہ بات بار بار کرتے رہے کہ اس کیس میں مریم نواز شریف پکڑے جاتے ہیں، چونکہ انہوں نے مہنگی گاڑیاں استعمال کی۔ قانون کے مطابق گاڑی آپ لے نہیں سکتے، خرید نہیں سکتے، لیکن انہوں نے گاڑیاں خریدی، اور جب مریم سے سوال کیا جاتا ہے تو اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ مریم نواز نے گاڑی ڈکلیئر نہیں کی، مجھے بھی گاڑی ملتی ہے، یعنی خان صاحب نے یہ بات کہی،
और फिर नवाज शरीफ ने सालों गाड़ी चलाई, यानी ये भी एक मंतक हमें पाकिस्तान में समझ नहीं आई कि आप गाड़ी सालों साल चलाते रहें, जब वो टूट फूट का शिकार हो जाए, उसकी हालत ख़राब हो जाए, तो फिर आप यूसुफ रज़ा गिलानी के दौर में उसे डिक्लेयर करें। और फिर कानून किसने तोड़ा, ये फैसला पाकिस्तान की आवाम को करना है। अदालतें क्योंकि फैसला नहीं कर रही, अवाम ही कर सकती है, और अवाम ने फैसला कब सुनाना है, जब इलेक्शन में ये लोग आपसे वोट मांगने आएंगे। खान साहब ये भी कहते हैं कि मेरी बहन के ऊपर मुकदमा किया गया, केस 6 अरब की ज़मीन का बनाया गया, ये इतने डफर हैं कि मेरे बहन ने चेक से पैसे दिए, इसने एक चेक 25 अप्रैल और दूसरा 2 जून 2022 को चेक दिया, मैं वज़ीर आज़म नहीं था, तो कैसे असरअंदाज हो सकता था। मेरे ऊपर कत्ल के केसेस हैं, कोयटा में जिस शख्स का कत्ल की बात की गई उसकी बीवी की गवाही आ गई कि हमारी जो है वो ख़ानदानी दुश्मनी थी, लेकिन इसके बावजूद उसे कई घंटे हब्से बेजा में रखा गया। और फिर उसके बाद क्या हुआ, उसका मुद्दा भी इमरान खान पर डाल दिया गया, ज़िले शाह का भी जो कत्ल था वो भी खान साहब पर डाल दिया गया। अच्छा, अब शहबाज शरीफ के हवाले से खान साहब ने एक बात कही कि शहबाज शरीफ लोगों को कत्ल करने के मास्टरमाइंड हैं। आबिद बॉक्सर का उन्होंने एक अपनी उस तकरीर के अंदर एक शॉट भी चलाया है, और जिसमें वो ये कह रहे हैं कि जनाब मैं SHO सब्ज़ादार था और मुझे पैगाम भिजवाया गया कि शहबाज शरीफ 5 बंदे मरवाना चाहते हैं, मैंने इनकार किया, और फिर उमर विर्क ने सब्ज़ादार में 5 बंदे मारे। अब उमर विर्क साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं, और जो कुछ हुआ यकीनन इसका जवाब जो है उमर विर्क साहब को भी देना चाहिए। फिर गार्डियन में ये चीज़ लिखी गई कि 850 एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग्स हुई हैं जी पाकिस्तान में, और ये सब कुछ शहबाज शरीफ के दौर में हुआ। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इस बात की तस्दीक की कि वाकई ऐसा हुआ। शहबाज शरीफ ने मुझ पे इल्ज़ाम आयद किया कि मैं आर्मी चीफ को कत्ल करवाना चाहता हूँ। ये एक और पेंडोरा बॉक्स है जी, जो काफ़ी दिनों से खुला हुआ है। इसका पहली दफ़ा खान साहब ने ना जवाब दिया है, डायरेक्ट जवाब दिया, ट्वीट तो कर दिया था, लेकिन जवाब उन्होंने क्या दिया, वो ये कहते हैं कि चोर हमेशा चोर की तरह सोचता है, इसलिए ऐसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मरीम नवाज की वीडियोस मौजूद हैं कि ये नैब ऑफिसर पथराव करते हैं, लेकिन इस पर कोई केस नहीं हुआ, ये मुझ पर दहशतगर्दी के पर्चे कर रहे हैं। और फिर खान साहब ये भी कहते हैं कि 9 मई को जो कुछ हुआ, उससे पहले जब मुझे गिरफ्तारी होती है तो उसका एक रिएक्शन आना था। जब आप किसी को फॉलो करते हैं, आपकी कोई वाबस्तगी होती है, तो लोग ऑब्वियसली उन्हें पसंद नहीं आएगा कि उनके लीडर के साथ क्या कुछ हो रहा है, लेकिन इसका एक तरीकाकार है एहतजाज करने का, जिसका खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने इजहार भी किया। और अगर नवाज शरीफ को इस तरह गिरफ्तार किया जाए तो नून लीग के लोग सड़कों पर होंगे। अगर बिलावल जरदारी के साथ भी ये कुछ होता तो यकीनन सिंध की सड़कें खून और आग की होली जो है वहाँ पर खेली जाती, और आपको ये सड़कों पर सब कुछ नज़र आता। तो ये एक नेचुरल रिएक्शन था, तरीक़ाकार कुछ लोगों का गलत था, ऑब्वियसली इसको कंडेम किया गया इमरान खान साहब की तरफ से। व्यूअर्स, अब शहजाद अकबर साहब के बारे में भी आपको बता दें, काफ़ी दिनों के बाद जो है वो टेलीविजन स्क्रीन्स पर आए हैं, और उनका ना एक इंटरव्यू हुआ है जिसमें बहुत ही अहम बातें कही गई और बहुत सारे सवालात खड़े हो गए हैं। आज पाकिस्तान की मीडिया की ये जीनत बना रहा। अच्छा, इसमें एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये भी है कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से ना उनसे सवाल किया गया कि वो एक बेहतर इंसान है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो लेट जाते हैं, और इस्टेब्लिशमेंट के सामने अगर कोई खड़ा होता है तो वो नवाज शरीफ साहब हैं। ये कुछ दिनों से बात हो रही थी और उनसे मंसूब की गई, और फिर मैं देख रहा था पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन्स को, जब ये इंटरव्यू चल रहा था ना शहजाद अकबर साहब का, तो जियो के ऊपर कुछ टिकट्स चलना शुरू हो गए, और शहजाद अकबर साहब किसी महफिल में मौजूद हैं, मौसीकी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, कुछ रिपोर्टर्स वहाँ पर मौजूद थे। फिर वो बाकायदा क्लिप्स चलाए गए, दिखाया गया कि ये बात उन्होंने कही है, गैर रस्मी गुफ्तगू, और उसको बाकायदा फट्टे मारे गए। यानी ब्रेकिंग क्यूब्स चलते हैं, एक तरफ इंटरव्यू चल रहा है तो दूसरी तरफ जो है बाकायदा तौर पर उसको खबर को निकाला गया, सिर्फ एक बयानिया बनाने के लिए कि जनाब देखें शहजाद अकबर साहब जो हैं वो नवाज शरीफ के बारे में क्या बात कर रहे हैं। हालांकि उसकी के हवाले से जो स्टेटमेंट जारी की गई, उन्होंने बाकायदा एक्सप्लेनेशन भी दे दी कि मैंने कहा था कि जनाब ये ज़रा बेहतर है, ये ज़रा सामने खड़ा हो जाता है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो लेट जाते हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के सामने। फिर शहजाद अकबर साहब ने ये भी कहा कि नैब के नोटिस का मैंने जवाब दिया, क्योंकि बहुत सारे नोटिस जो हैं वो शहजाद अकबर साहब को भेजे जा रहे हैं। नैब भगोड़ी है, नैब को कहा कि जो सवाल करना है वीडियो लिंक से करें, लेकिन वो नहीं माने। उनके हर सवाल का यहाँ से जवाब दिया और ट्वीट किया, मैं नहीं भागा और मुझे पाकिस्तान से मोहब्बत है, इसलिए मैं पाकिस्तान में जो कुछ मेरे साथ सलूक किया जा सकता है, जो हाल शहबाज गिल का हुआ
میرے ساتھ بھی وہی کیا جائے گا، لہٰذا میں پاکستان نہیں آ رہا۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو یقیناً میں اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں۔ پاکستان میں عدلیہ اس وقت کوئی آزاد فیصلے نہیں کر رہی۔ میرے بھائی کو پکڑا ہوا ہے، 1 مہینہ ہو گیا، لیکن کورٹ میں کچھ جو ہے وہ ہیرنگز نہیں ہو رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران ریاض کو بھی پکڑا ہوا ہے، وہ تو خیر مقدمہ بھی درج نہیں ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، اعظم جو ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے اعظم خان، ان کے حوالے سے بھی بات انہوں نے کی کہ جب لوگ اغوا کر دیے گئے ان کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جا رہا۔ اعظم خان کئی دن سے جبری گمشدگی کا شکار ہیں لیکن کوئی بات نہیں کر رہا۔ جب انہوں نے NCA کا نام لیا تو برطانیہ نے کہا کہ اپنے اندرونی معاملات میں ہمیں مت گھسیٹیں، اس لیے اسے القادر کا نام جو ہے وہ دے دیا گیا۔ اس کیس میں جو ایسٹ فریزنگ آرڈر ہے جو اثاثوں کو ضبط نہیں کرتا بلکہ فریز کر دیتا ہے، یہ سارا کیس بغض عمران پر مبنی ہے۔ میں بار بار نیب کو بتا چکا کہ حکومت پاکستان کا اس سارے معاملے میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ یہ ملک ریاض اور NCA کے درمیان معاملہ ہے۔ اصل معاہدہ ملک ریاض اور نیشنل کرائم ایجنسی کے پاس ہے۔ سیٹلمنٹ ساری ملک ریاض اور نیشنل کرائم ایجنسی کے درمیان ہوئی۔ حکومت پاکستان کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا، کوئی قانون نہیں تھا جس کے تحت پیسہ پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جاتا، اس لیے ملک ریاض اور NCA کے معاہدے پر ویسے ہی عمل کیا گیا اور پیسہ سپریم کورٹ گیا۔ ملک ریاض چاہتے تھے کہ وہ بحریہ کے کیس میں لگائے گئے سپریم کورٹ کی طرف سے جرمانے میں یہ پیسے ایڈجسٹ کر دیں، سو وہ کر دیے گئے۔ عمران خان پر الزام ہے کہ انہوں نے ملک ریاض سے سیٹلمنٹ کی کہ انہوں نے نیشنل کرائم ایجنسی والا معاہدہ کرایا اور پھر ٹرسٹ کی زمین لی، جبکہ شہزاد اکبر کے مطابق وہ ٹرسٹ کی زمین NCA کے معاملے سے 1 سال پہلے خریدی گئی تھی۔ فیصل واڈا سمیت کسی نے بھی اس وقت تنقید نہیں کی تھی۔ منٹس آف میٹنگ میں سب کچھ موجود ہوتا ہے۔ نیب کے سارے معاملات اسٹیبلشمنٹ والے چلاتے تھے اور یہ وہ راز ہے، یا کہنا چاہیے کہ ایک نیا پنڈورا باکس جو انہوں نے کھول دیا، کیونکہ اس سے پہلے ہمیں یہ معلوم تھا کہ شہزاد اکبر صاحب تقریر کرتے ہیں، لوگوں کو پیپرز دکھاتے ہیں، لیکن پہلی دفعہ شہزاد اکبر نے یہ کہا کہ یہ تمام معاملات اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نیب کے دیکھ رہی تھی۔ اچھا، یہ بات نہ ان کی کم از کم میں اس لیے بھی مجھے یہ صحیح لگ رہی ہے چونکہ نیب کیسز کس کے خلاف پرسو کر رہا تھا، وہ تھے آپ کے شہباز شریف صاحب اور ان کا خاندان۔ ان کیسز کا کیا ہوا؟ ملک سے باہر بھیجنے والا جو آئیڈیا تھا اور جس طرح التجا کی گئی وہ کس کا تھا؟ اس کے پیچھے جنرل باجوہ تھے۔ تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے یہ کردار ادا کیا۔ تو اگر آج شہزاد اکبر صاحب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کیسز کو منطقی انجام تک پہنچنے نہیں دے رہی تھی، تو وہ طاقت تھی جس نے یہ سب کچھ کیا اور جنرل باجوہ کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا۔ چونکہ آپ کو یاد ہوگا میں یہ بات مسلسل کہتا رہا اور پاکستان میں میرے سمیت آج لوگ یہ بات مسلسل کر رہے ہیں کہ جناب آپ کاغذ لہراتے تھے، کیس آگے نہیں جاتا تھا۔ آج شہزاد اکبر صاحب سے بھی پوچھا گیا کہ جناب اگر کوئی کیس ہے تو آپ اس کو آگے بڑھائیں، تو کیس ابھی تک کیوں دائر نہیں کیا گیا؟ اور یہی حال جو تھا وہ ماضی میں بھی ہوتا رہا، لیکن اس وقت سچویشن اور تھی۔ جنرل باجوہ مریم نواز کی بیل کرواتے ہیں، انہیں باہر چھوڑ دیا جاتا ہے، وہ تنظیم سازی کرتی پھرتی ہیں، جلسے جلوس کرتی پھرتی ہیں۔ یہ کون کروا رہا تھا؟ وہ جنرل باجوہ کروا رہے تھے۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے توشہ خانہ کی گھڑی کبھی نہیں دیکھی، میرا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں۔ میں نے نیب کو بھی یہی بیان دیا کہ میرا اس سب سے کوئی تعلق نہیں، نہ کسی کو جانتا ہوں جسے گھڑی بیچی۔ میں نے کچھ دن پہلے کچھ صحافیوں سے آف دی ریکارڈ کچھ ملاقات کی، یعنی بات کی۔ شہباز شریف بالکل لیٹ چکا ہے، اس کے مقابلے میں نواز شریف بہتر ہے۔ مطیع اللہ جان کے معاملے پر میں نے عمران خان کو اس وقت کہا اور انہوں نے اسے ریلیز کروایا۔ قاضی فائز عیسیٰ کی معلومات ایک رپورٹر نے دی اور ہم نے اس پہ تصدیق کرائی، اور پھر جنرل فیض نے جہانگیر ترین سے ملاقات کرائی کہ چینی والے معاملے کو ختم کرتے ہیں۔ شوگر کمیشن نے اچھا کام کیا اور میں نے اس کی تعریف کی، بہت اچھی رپورٹ تھی۔ پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ سلمان شہباز کو TT اسکینڈلز میں بری کر دیا جاتا ہے، ارشد شریف کو شہید کیا گیا، ورنہ جج نے جس کی فرمائش پر فیصلہ لکھا تھا وہ ارشد کو بھی قصوروار ٹھہراتے۔ سب سے بڑا ڈاکومنٹ بیس یہ کیس تھا، لیکن انہیں بری کر دیا گیا۔ جب آصف علی زرداری جیل میں تھے تو ان سے ایک میجر صاحب ملنے جایا کرتے تھے۔ وہ میجر صاحب سے پوچھتے کہ کیا یہ عمران نیازی کی جیل ہے، اور پھر خود جواب دیتے کہ مجھے پتہ ہے کہ یہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی جیل ہے۔ اور بعد میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح جو حالات ہیں وہ بدل جاتے ہیں، ڈیل ہوتی ہے، آصف علی زرداری صاحب باہر آ جاتے ہیں۔
व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि राना सनाउल्लाह साहब अब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लग जाए और उसे इलेक्शन में हिस्सा ही ना लेने दिया जाए। उनके मुताबिक नवाज शरीफ को जेल भिजवाया गया, लेकिन इसके बावजूद हमने इलेक्शन लड़कर दिखाया। बतौर सियासतदान मेरी राय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाज़त ना दी जाए। जो टोला 9 मई के पुरतशद्दुद वाक़यात का जिम्मेदार है, इसको सियासत करने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जाए। अब ये एक कोशिश यकीनन ज़रूर हो सकती है इमरान खान के ख़िलाफ़ और उनकी जमात के ख़िलाफ़, और यही एक रास्ता नज़र आता है कि पाकिस्तान की सियासत से आप इन्हें माइनस करते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर इन्होंने ये सब कुछ किया ना, तो पाकिस्तान की आवाम इस इंतखाब का बाइकआउट कर देगी। बाहर की दुनिया इस इंतखाब को नहीं मानेगी। और मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ कि IMF का पाकिस्तान आना ये एक पैगाम था कि अगर PTI आइंदा इंतखाबात में मौजूद नहीं होगी तो फिर आप भूल जाएं कि इस इंतखाब को पाकिस्तान की आवाम और इसके साथ साथ बाहर की दुनिया भी तस्लीम नहीं करेगी। और ये एक इंतहाई अहम नुक्ता है जिसे राना सनाउल्लाह साहब जो है ना वो शायद इग्नोर कर रहे हैं। और कहा यह जा रहा है कि नवाज शरीफ की 14 अगस्त पर शायद वापसी होगी, और ये भी कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिल रहा है। आपको याद होगा मैंने इस पर मुतादिद प्रोग्राम्स किए। मरीम नवाज का केस है, आमिर फारूक साहब ने उन्हें बरी किया, और इसी केस को बतौर प्रेसिडेंट जो है वो इस्तेमाल किया जाएगा कि जनाब इसमें एक फ़र्द को जो सज़ा थी उसकी माफ़ कर दी गई, केस ख़त्म हो गया, लिहाजा नवाज शरीफ साहब का भी केस जो है वो ख़त्म कर दिया जाए, एक प्रेसिडेंट के तौर पर लिया जाएगा। और फिर आप ये देखेंगे कि इस केस को हुकूमत वक्त इनकी अपनी है, कोई चैलेंज करेगा, कभी भी कोई चैलेंज जो है वो नहीं करेगा। और असम्बलियों की मुद्दत के हवाले से राना साहब ये समझते हैं कि इनको अपनी मुद्दत जो है पूरी करनी चाहिए। और इस पर व्यूअर्स एक ख़बर ये भी आ रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक तारीख़ दी है, और वो समझते हैं कि 8 अगस्त को असम्बलियों को तहलील कर दिया जाए और 90 दिन इनको मिल जाएंगे, यानी सिंध के अंदर भी 90 दिन होंगे। अब इनका टेन्योर जो है 30 डेज़ का बढ़ जाएगा, और इस पर इन्होंने जो कुछ करना है वो कर सकते हैं। तैयारी नहीं लग रही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुझे, इसलिए ये सब कुछ जो है वो किया जा रहा है। अगर आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी की तैयारी होती और उन्हें लगता कि वो वाकई बिलावल को अगला वज़ीर-ए-आज़म बना सकते हैं, तो वो कब के इलेक्शन मोड में चले जाते, लेकिन तैयारी नहीं है। पंजाब जो सबसे बड़ा सूबा है आपके पास नहीं है, लेकिन आप ये समझते हैं कि अगला वज़ीर-ए-आज़म जो है बिलावल होगा। आप ज़रा बैठकर कैलकुलेशन करें, इसीलिए क्योंकि कैलकुलेशन के मुताबिक जो अब तक की गई है इनकी सीट्स और जो इलेक्टेबल्स हैं उनको साथ मिलाकर भी हालात जो है इनके बेहतर नहीं हो रहे, इसीलिए इन्होंने अब फैसला ये किया है कि जनाब किसी तरह इलेक्शन को जो है वो हम आगे लेकर जाएं, और 8 अगस्त यानी 90 दिन इनको मिल जाएंगे। अच्छा, अब ये जो पार्लिमानी कमेटी, ये जो इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी थी, इसका एक इजलास हुआ है और इसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल नहीं किया गया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें शामिल नहीं है भाई, तो फिर इसकी जो अहमियत है, इसकी जितने भी आप वहाँ से इस्लाहात लेकर आएंगे उसको मानेगा कौन? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपका बस चल रहा है, आप माइनस की बात करते हैं तो इलेक्शन कमीशन तो वैसे ही उड़ा देता है, लिस्टों से गायब कर देता है। यानी ये पूरे का पूरा निज़ाम जो है ना इस वक्त एक करप्ट माफिया की तरह ना बिहेव कर रहा है। इंतखाबी इस्लाहात कमेटी ने 73 में से 70 मुजवज़ा तजावीज़ को अमूमी जायज़ा लेने के बाद जो है वो आगे भेजा है। जिन लोगों ने इस पर अमल दरामद करना है, अपने अपने जो मास्टर्स हैं उनको बता दिया गया है कि ये इस्लाहात किस किस्म की होंगी। और फिर उसके बाद एक जो नुक्ता उसमें रखा गया है कि अगर नताइज आएँ, प्रिजाइडिंग अफसर को ये चाहिए कि बग़ैर किसी ताख़ीर के वो क्या करेगा, वो इसका ऐलान कर देगा। और अगर ऐसा नहीं किया गया तो इंतखाबात में जो भी इंतखाबात के नताइज होंगे उसे तस्लीम किसी सूरत भी जो है वो नहीं किया जाएगा। व्यूअर्स, ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।